अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हमारा इफ्तिखार और आज मैं आपके सामने हाजिर हुई हूँ 2-3 बातें डिस्कस करने के लिए। उसमें सबसे पहली बात तो ये है कि आप चाहे इमरान खान के नाकिद हों या चाहे आप उनके हमायती हों, ये बात आपको माननी पड़ेगी कि पाकिस्तान में अवाम में उनकी मकबूलियत जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। अब इस मकबूलियत की वजूहात क्या क्या हैं इसके ऊपर हम बात कर सकते हैं, लेकिन इसके ऊपर कोई दो राय नहीं है कि वो मकबूल लीडर हैं। मुझे और आपको उनकी कई पॉलिसीज़ के साथ कई कई चीज़ों के साथ इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये हमें मानना पड़ेगा कि अवाम में उनके लिए बहुत ही बड़े लेवल पे हिमायत मौजूद है। अब अगर जो भी आपके सामने है, मेरे सामने जो भी हालात, उसमें उन्होंने किस तरह से आवाम को गैदर किया है। उनकी एक बहुत बड़ी ताकत सोशल मीडिया है। मिलियंस में उनके रीट्वीट हुए हैं, उनको लोगों ने उनके लिए बात की है, लोग बाहर आए हैं जलसों की शक्ल में, और ये उनको क्रेडिट जाता है कि उन्होंने आवाम को अपने लिए जैसे भी है उनको एक प्लेटफॉर्म दिया है कि जिस पे वो बात कर सकते हैं जो उनको अपने मुल्क के लिए ठीक लगता है। अब उनकी मकबूलियत की जो रीज़न्स हैं, जो मेरी ज़ाती राय में या मुझे जो समझ आती है, वो 2-3 मैं रीज़न समझती हूँ। सबसे पहला और बुनियादी वजह जो है वो मैं ये समझती हूँ कि उनकी मकबूलियत की जो बड़ी वजह है वो बाकी पार्टीज़ जो हैं, PDM जो कि अब जिनका इल्हाक हुआ है और वो गवर्नमेंट में भी आई हैं, इसमें ख़ास तौर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी की जो करप्शन है, ये लोगों की उनसे बेजारी है, उनकी पॉलिसी से बेजारी है, उनकी अवाम दुश्मन जो हरकतें हैं या जो भी जो अवाम को नहीं पसंद थी, उनका एक रॉयल स्टाइल और उनके अलावा डेमोक्रेसी का सिर्फ नाम की हद तक होना, और उनकी पार्टीज़ में कभी भी किसी जो प्राइम ओहदे हैं उनके ऊपर किसी को ना लेकर आना, अवाम दुश्मनी ही मैं इसे समझती हूँ कि अवाम के अंदर ये बगावत पैदा करती हैं चीज़ें। उनके बाद इन चीज़ों को जो सही तरह से अब इमरान खान ने सामने पेश कर करके, सच था झूठ था, उनकी हर चीज़ को उन्होंने मोल्ड फोल्ड करके वो अवाम के सामने पेश किया और अवाम के अंदर ये मकबूलियत बढ़ी। तो ये उनसे नफ़रत और बेजारी ज़्यादा है, यूँ समझ ले बुग्ज़ जो अपोजिशन है वो ज़्यादा है। अब तो खैर वो हुकूमत है, उससे ज़्यादा मोहब्बत जो है वो मुझे कम नज़र आती है। लीडरशिप जो है वो उनकी मुझे कम नज़र आती है, क्योंकि मुझे उनकी कोई भी इमरान खान की पॉलिसीज़ नज़र नहीं आती कि उन्होंने अवाम की भलाई के लिए या फलाह के लिए कोई काम किया हो। जैसे कि IMF से ही देख लें कि IMF को उन्होंने अगर फिर दोबारा उनके पास गए हैं तो अगर वो नैरेटिव ये बनाना चाहते अवाम में तो यही मकबूल कर सकते थे कि हम इनसे कर्जा नहीं लेंगे या हम रूखी सूखी खा लेंगे या कोई एक नया नैरेटिव देते, वो उन्होंने नहीं दिया। तो इसमें मुझे बुनियादी चीज़ लगती है कि जो दूसरी पार्टीज़ हैं उनकी जो अवाम की तरफ देख कर जो उनकी गफलतें हैं या उनकी जो भी रवैये हैं या उनकी जो भी गवर्नेंस है, उनको देख कर भी इनसे जो है वो ज़्यादा लोग जो है वो कनेक्टेड फील करते हैं, क्योंकि अवाम की बात करते हैं। दूसरी बात बिल्कुल जेन्युइन है कि वो एक अच्छे वो क्या कह सकते हैं कि गैदरिंग या अवाम को वो अपनी अल्फाजों में वो खींचते हैं या वो तकारीर जो है वो बेहतर करते हैं, लोगों के साथ कनेक्ट बेहतर करते हैं, जज्बाती तौर पे लोगों के जज्बात से बेहतर खेलना जानते हैं, लोगों की कमज़ोरियों से वाकिफ़ हैं। आप अंदाज़ा करें कि पूरी दुनिया में ये जो सेंटिमेंट्स अवाम में पाए जाते हैं, जहाँ जहाँ भी अमेरिका मुखालिफ सेंटिमेंट ये इस्तेमाल करना जो है ये भी एक बड़ा वो क्या कहते हैं कारामद हथियार है जो इमरान खान साहब इख्तियार किए हुए हैं और जो वो इस्तेमाल भी कर रहे हैं, और अवाम में इस चीज़ की मकबूलियत ही बढ़ी है, जिसमें सच्चाई जो इस हद तक नहीं है जिस हद तक वो इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद जो दूसरी बात आ जाती है जो आज मैंने डिस्कस करनी थी, इमरान खान साहब की तो ये मकबूलियत की वजूहात हैं, उनके अलावा उनसे आप इख्तलाफ कर सकते हैं, बहरहाल ये बातें आप उनकी तस्लीम करना पड़ेंगी। दूसरी बात जो है, मैं PDM के मुस्तकबिल के बारे में बात करना चाहती हूँ कि अक्सर लोगों को ये सवाल होता है कि आप PDM का मुस्तकबिल क्या होगा। जो मेरी ज़ाती राय है, ये एक गैर फितरी इल्हाक है जो कि एक एंटाई इमरान खान क्रिएट हुआ और उसके बाद इसको ये नरिश किया गया जरदारी साहब की मशवरों से, साथ मौलाना साहब की जो भी उनकी कारकर्दगी से। फिर उसके बाद आती है, मैं तो सबसे एंड पे नून लीग को रखती हूँ, कि ये सारों की मिली भगत जो है ये खास तौर पे इमरान खान साहब को मजलूम बनाए हुए हैं कि सारे एक तरफ है, इमरान खान साहब एक तरफ है। ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। सॉरी से ये मैं उसमें ऐड नहीं कर सकी, ये अवाम में मकबूलियत का बड़ा फैक्टर है कि वो एक मजलूम इस वक्त पोर्ट्रे हो गए हैं कैरेक्टर, और दूसरी सारी पार्टीज एक तरफ है और वो तनहा खड़े हैं। ये चीज़ ने भी अवाम में उनकी मकबूलियत का बड़ा इजाफा किया है। अब आते हैं जी PDM का मुस्तकबिल। वही बात कि मैं नहीं समझती कि कोई फितरी इल्हाक है, ये एक दूसरों की ज़रूरतों पर इकट्ठे हुए हैं, एक दूसरे के साथ इन्होंने कॉपरेट के लेवल पे आकर ये इकट्ठे हुए हैं। अवाम ये मानने को तैयार नहीं है कि ये अवाम की फलाह बहबूद के लिए इकट्ठे हुए हैं, और जिसमें बहुत हद तक मैं भी ज़ाती तौर पे सच्चाई ही समझती हूँ। ये पावर के भूखे लोग होते हैं जिसकी वजह से अवाम जो है वो कड़वा खा रही है। उन्होंने देखा है कि कोई मैनेजमेंट नहीं है इमरान खान साहब की, लेकिन उसके बावजूद उनका साथ दे रहे हैं।
اس غیر فطری الحاق کے بعد جو میں سمجھتی ہوں زیادہ دیر تک نہیں چلے گا. اگر چلے گا تو بڑا مشکل چلے گا. آپ کئی چیزوں کو بندر بانٹ کر رہے ہیں, آپ نے وزارتیں بانٹی ہیں, اب بہت ساری چیزیں نے وہ بانٹ کر آگے چل رہے ہیں, جو کہ آپ کا کبھی بھی الحاق جو ہے وہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکتا. تو اس کا الٹیمیٹ رزلٹ جو ہے وہ میں نہیں سمجھتی کہ یہ کنٹینیو کر پائیں گے. جو تیسرے نمبر پہ بات آتی ہے وہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کی جو حکومت بنی ہے اس کو میں کس نظر سے دیکھتی ہوں. سب سے پہلی اور بڑی بات تو یہ ہے کہ ایک تو جب بھی وہاں پہ پی ٹی آئی کی پالیسیز پہ تنقید کرتی ہوں یا میں ان کے خلاف بات کرتی ہوں تو تقریباً 95% لوگ سمجھتے ہیں کہ میں نون لیگ کی حمایت میں بات کرتی ہوں. تو ایسا ہرگز نہیں ہے. میں نون لیگ کی حمایتی نہیں ہوں. میں جس بھی دیکھتی ہوں ان کی پارٹی کو, ان کی پالیسیز دیکھتی ہوں, عوام کی بھلائی کے لیے جو ان کے کام ہے وہ دیکھتی ہوں. میں صرف ان کی جذباتی تقاریر پہ متاثر ہو کر میں ان کی سائڈ لینا یا ان سے اختلاف کرنا میں مناسب نہیں سمجھتی. تو نون لیگ کی جو مجھے اس وقت محسوس ہوئی ہے کہ مجھے یہ ان کا جو یہ ایک بنیادی طور پہ سب سے جو بڑی ٹریجک بات ہے جو عوام کو آلریڈی ٹریگر کر چکی ہے کہ آپ ایک ہی خاندان میں آپ نے وزارت بانٹی ہیں, وزیر اعظم آپ ہیں, آپ کو پنجاب کے لیے کوئی اور آپ نے کوئی لیڈرشپ تیار نہیں کی تھی, آپ کے پاس کوئی موضوع انسان نہیں تھا کہ آپ حمزہ شہباز کی بجائے کسی اور انسان کو موقع دیتے. آپ کو دینا چاہیے تھا. نون لیگ کی یہ ہمارے ملک میں جو سمجھ لیں کہ نفرت کی وجہ ہی لوگوں کی یہی ہے کہ آپ نسل در نسل یا آپ نواز شریف سے آگے مریم نواز کو آئیں گی اور شہباز شریف سے آگے جو ہیں شہباز شریف جو ان کی سلطنت کے جو وہ ہیں وہ آگے یوں سمجھ لیں کہ وہ والی وارث بنیں گے. پیپلز پارٹی میں اسی طرح سے بے نظیر صاحبہ کے بعد بلاول بھٹو ہیں. وہ عوام اس چیز کو سوال کرتی کہ کیا آپ کی پارٹیز جو بڑی بڑی آپ دعوے کرتے ہیں کہ جمہوری پارٹی ہیں ان میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کو آپ موقع دے سکیں. اب شہباز شریف کے علاوہ کیا نون لیگ کے پاس اور کوئی چوائس نہیں تھی؟ میں ذاتی طور پہ یہ نون لیگ کی ایک بہت بڑی غلطی تسلیم کرتی ہوں یا میں سمجھتی ہوں کہ آنے والے وقت میں ان کو ڈیمیج کرے گی. آپ کے پاس بہت ساری آپشنز تھی اور اگر آپ واقعی پنجاب میں ہی گورننس کرنا چاہتے تو آپ شہباز شریف پنجاب میں رہتے اور آپ وفاق میں کسی اور کا نام دے سکتے تھے. آپ کے پاس بہت ساری آپشنز تھیں. اس کے بعد آپ جس طرح سے بندر بانٹ کر رہے ہیں صدارت کی, صوبوں کی, تو یہ عوام میں آپ کے خلاف جو نفرت ہے وہ بھڑکا رہی ہیں یہ چیزیں. اگر آپ واقعی عوام دوست ہیں تو آپ کی پالیسیز بھی نظر آنی چاہیے. اس طرح سے جو اتنا بڑا گیپ ہوتا ہے کہ آپ کو کوئی آپ جمہوریت کا راگ الاپتے ہیں اور آپ کی اپنی جمہوری پارٹی میں آپ کو کوئی بھی ایسا انسان نظر نہیں آتا جو آپ آگے کر سکیں, جس کو آگے آپ نام دے سکیں, اپنی جگہ پہ جس کو پیش کر سکیں. آپ لوگ بھی تو اقتدار کے اتنے ہی بھوکے ہیں. اسی طرح میں سیم کہتی ہوں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہے. انہوں نے اپنے علاوہ کون سی لیڈرشپ تیار کی ہے؟ عثمان بزدار صاحب تھے جنہوں نے پنجاب میں اتنا سال کام کیا ہے. کے پی کے میں آپ کو کوئی لیڈرشپ نظر آئی ہے کہ 7.5 سال سے بھی زیادہ عرصہ ان کو وہاں پہ گورننس کرتے ہوئے ہو گیا؟ مجھے ان کے کام بتا دیں, کوئی مجھے ان کی کوئی مینجمنٹ کے لیے یا مجھے کوئی طریقہ بتائیں کہ انہوں نے بھی جمہوری رویہ کوئی اختیار کیا ہو. لیکن یہ ایک افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ جو بھی وہ کر لیں وہ ٹھیک ہے. کم از کم میں یہ ذاتی طور پر سمجھتی ہوں کہ نون لیگ والے لوگ جو ہے کہیں نہ کچھ لاجیکلی ان کو کنونس کیا جا سکتا ہے. باقی تو ویسے تو اوورآل ہم پوری قوم ہی ایسے ہیں کہ جن کو فالو کریں گے مندھادھن فالو کریں گے, ہم کسی کی کوئی لاجک نہیں سنتے. لیکن کمپیریٹیولی جو کلٹ پی ٹی آئی کا تیار کیا ہوا ہے, یہ جو طوفان بدتمیزی وہ مچاتے ہیں وہ کسی کو نہیں مانتے, اس طرح سے کمپیریٹیولی دوسروں کا کچھ نسبتاً کم ہے. تو یہ تھی میری آج کی بات کہ ہم لوگوں نے 2-3 چیزیں ڈسکس کی. اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا. خوش رہیے, سلامت رہیے.